बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी, अली मोहम्मद ख़ान का दबंग बयान सामने आ गया, जबकि दूसरी जानब हाफिज साद रिजवी और उनके भाई अंस रिजवी के हवाले से आईजी पंजाब का बड़ा इंकशाफ। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे। और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। और अगर नाज़रीन कराम आप हमारी मज़ीद वीडियोस को देखना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो आइए नाज़रीन कराम आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन कराम, सानिया मलिके को 11 दिन गुजर गए हैं और अभी तक पंजाब हुकूमत और पंजाब पुलिस का यही मौक़िफ़ है कि हाफिज साद रिजवी और उनके भाई हिरासत में नहीं हैं और उनको ट्रेस किया जा रहा है। इसी हवाले से ज़राए से ये भी खबर दी गई थी कि हाफिज साद रिजवी और उनके भाई की आखिरी लोकेशन आज़ाद कश्मीर में ट्रेस की गई है। इसी हवाले से चंद दिन पहले पंजाब पुलिस की जानब से ज़राए से यह खबर दी गई थी कि बहुत जल्द उनको गिरफ्तार किया जा सकता है। और फिर कल उज़्मा बुखारी साहिबा भी मीडिया से बात कर रही थी, तो उज़्मा बुखारी साहिबा ने भी यही फरमाया था कि हाफिज साद रिजवी और उनके भाई ना ही गिरफ्तार हैं और ना ही वो ज़ख्मी हुए हैं और बहुत जल्द उनको गिरफ्तार किया जा सकता है। यानी कि नाज़रीन कराम, इतने दिन गुजर जाने के बावजूद पंजाब हुकूमत और पंजाब पुलिस का यही मौक़िफ़ है कि हाफिज साद रिजवी और उनके भाई को अभी तक हिरासत में नहीं लिया जा सका। ये अलग बात है कि बहुत से सहाफ़ी अपने ज़राए से ये दावा कर चुके हैं कि दोनों भाई मुबैना तौर पर तहवील में हैं। इसी हवाले से अबसार आलम साहब ने भी अपने ज़राए से यही दावा किया था और अब एजाज़ सैयद साहब की भी एक वीडियो सामने आई है और एजाज़ सैयद साहब भी यही कह रहे थे कि मुबैना तौर पर हाफिज साद रिजवी और उनके भाई महफूज हाथों में हैं। तो नाज़रीन कराम, अब यहाँ पर हम सवाल ये है कि एक जानब बड़े बड़े सहाफ़ी अपने ज़राए से ये दावा कर रहे हैं कि मुबैना तौर पर हाफिज साद रिजवी और उनके भाई हिरासत में हैं, तो क्या वजह है कि पंजाब पुलिस और पंजाब हुकूमत बार बार यही कह रही है कि अभी तक गिरफ्तार नहीं किया जा सका। आज इसी हवाले से आईजी पंजाब भी मीडिया से बात कर रहे थे, तो मीडिया से बात करते हुए तो आईजी पंजाब ने कहा कि हाफिज साद रिजवी और उनके भाई को उनके साथी छुरा कर ले गए थे। अब यहाँ पर अहम बात यह है कि आखिर क्या वजह है कि 10 दिन बाद आईजी पंजाब को यह बयान देने की ज़रूरत पड़ी कि हाफिज साद रिजवी को उनके साथी छुरा कर ले गए थे। हालांकि इससे पहले ना ही पंजाब हुकूमत और ना ही पंजाब पुलिस ने ऐसा कोई बयान दिया था कि तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी और उनके भाई को उनके साथी छुरा कर ले गए थे। इसके बाद सोशल मीडिया पर तहरीक लब्बैक के कारकुन ये सवाल उठा रहे हैं कि आखिर क्या वजह है कि 10 दिन बाद आईजी पंजाब ने ऐसा बयान दिया है और इससे पहले ऐसा बयान ना ही पंजाब पुलिस ने दिया है और ना ही पंजाब हुकूमत ने। तो अब देखना यह है कि आने वाले दिनों में इस हवाले से क्या खबरें सामने आती हैं और कब तक तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी और उनके भाई को गिरफ्तार किया जाता है या उनकी गिरफ्तारी को डाला जा सकता है। लेकिन अभी तक पंजाब हुकूमत और पुलिस का यही मौक़िफ़ है कि हम उनको गिरफ्तार नहीं कर सके। अब बात करते हैं जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाई गई है। नाज़रीन कराम, अहम बात यह है कि कल वफाकी काबीना ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाने की मंजूरी दी थी और आज वज़ारत दाखिला ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। अब यहाँ पर अहम बात यह है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर दहशतगर्दी एक्ट के तहत पाबंदी लगाई गई है और इस हवाले से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में भी दायर नहीं किया जाएगा। इसके बाद बहुत से लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि आखिर क्या वजह है कि एक सियासी जमात पर दहशतगर्दी एक्ट के तहत पाबंदी लगाई गई है और इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दाखिल नहीं किया जाएगा,
کہ ناظرین کرام بہت سے لوگوں کا خیال یہ ہے کہ اگر اس طرح ایک ایکٹ کے تحت تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگائی گئی تو اس کے بعد ایک مثال قائم ہو جائے گی اور کوئی بھی اپنے سیاسی مخالف پر اسی کے تحت پابندی لگا دے گا اور پھر بہت سے لوگوں کو قانون اور آئین کا درد ہونا شروع ہو جائے گا۔ اہم بات یہ ہے کہ اگر حکومت تحریک لبیک کے حوالے سے سپریم کورٹ میں ریفرنس دائر کرتی ہے تو وہاں پر حکومت کو تحریک لبیک پاکستان پر لگائے گئے الزامات کو ثابت کرنا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ تحریک لبیک پاکستان کو بھی یہ موقع ملے گا کہ تحریک لبیک بھی اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر سکے۔ کل اسی حوالے سے اقرار الحسن صاحب ایک ٹی وی پروگرام میں بات کر رہے تھے تو وہاں پر صحافی نے تحریک لبیک پاکستان پر پابندی کے حوالے سے سوال کیا تو ناظرین کرام اقرار الحسن نے اس پروگرام میں بات کرتے ہوئے کہا کہ تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگانا مسئلے کا حل نہیں ہے، کیونکہ ہر شہر اور ہر علاقے میں تحریک لبیک پاکستان کے سپورٹر اور چاہنے والے موجود ہیں، تو لہٰذا اس کا حل یہی ہے کہ مذاکرات کیے جائیں، بات چیت کی جائے اور تحریک لبیک پاکستان کو مین اسٹریم میں لایا جائے۔ اسی حوالے سے پی ٹی آئی کے علی محمد خان صاحب بھی ایک ٹی وی پروگرام میں موجود تھے تو وہاں پر بھی علی محمد خان سے تحریک لبیک پاکستان پر پابندی کے حوالے سے سوال کیا گیا تو ناظرین کرام علی محمد خان نے کہا کہ میں تحریک لبیک پاکستان پر پابندی کی حمایت نہیں کرتا اور تحریک لبیک پاکستان پر پابندی نہیں لگنی چاہیے۔ اس کے بعد اینکر نے سوال کیا کہ جناب آپ کی حکومت میں بھی تحریک لبیک پاکستان کو بین کیا گیا تھا تو اب آپ تحریک لبیک پاکستان پر پابندی کی مخالفت کیوں کر رہے ہیں؟ تو اس کا جواب دیتے ہوئے علی محمد خان نے کہا کہ جب ہماری حکومت میں تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگائی گئی تھی تو اس کے بعد میں اور دیگر لوگوں نے تحریک لبیک کے ساتھ مذاکرات کیے تھے اور اس کے بعد نائے خون بہا تھا اور پھر حکومت نے تحریک لبیک پاکستان سے پابندی ختم کر دی تھی۔ علی محمد خان نے کہا کہ اب بھی میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ تحریک لبیک کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں اور اس سارے معاملے کو پرامن طریقے سے حل ہونا چاہیے اور تحریک لبیک پاکستان کو بھی یہ موقع ملنا چاہیے کہ وہ پاکستان کے آئین اور قانون کے تحت سیاست کریں اور تحریک لبیک پاکستان کو مین اسٹریم میں لانا چاہیے۔ یعنی کہ ناظرین کرام اقرار الحسن اور علی محمد خان دونوں نے ایک ہی بات کی ہے کہ تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگانے سے مسئلے حل نہیں ہوں گے بلکہ بات چیت کر کے اس سارے معاملے کو حل کرنا چاہیے۔ اب یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ چند دن پہلے وزیر داخلہ محسن نقوی نے علماء اہل سنت سے ملاقات کی تھی تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس سارے معاملے میں علماء اہل سنت کوئی کردار ادا کرتے ہیں یا نہیں اور یہ معاملات کس طرح آگے بڑھتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس کے ذریعے اپنی رائے کا بھی اظہار کریں۔